अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती बिल आखिर मिल गई है। ये कश्ती कहाँ पे है और उस कश्ती के अंदर कौन कौन सी चीजें बरामद हुई हैं और उन्हें दुनिया से क्यों छुपाया जा रहा है, इसकी मुकम्मल तफसीलात आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। और कमेंट सेक्शन में सुभान अल्लाह कमेंट जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिन कौमों का तज़किरा किया है उनके आसार आज भी दुनिया में मौजूद हैं। उन कौमों को अल्लाह ताला ने उनकी नाफरमानियों, खुदा से इनकार, रसूलों और नबियों और उनके मानने वालों पर जुल्म सितम की इंतहा कर देने पर सख्त सजाएं और अजाब भी दिए। और कुरान मजीद में हम मुसलमानों की इबरत और रहनुमाई के लिए उनका तज़किरा मौजूद है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है क्योंकि आपके खानदान के अफराद और अल्लाह ताला के हुक्म से तैयार की गई कश्ती में सवार जानवरों के अलावा हर चीज पानी में गर्क कर दी गई थी। कश्ती पर 80 अफराद सवार थे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम, आपकी अहलिया, 3 बेटे और बहुएं, बाकी दीगर उन पर ईमान लाने वाले 80 अफराद और जानवरों की जोड़ियां थीं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वाकया साबिक आसमानी कुतब तौरात, ज़बूर और इंजील में मौजूद है। चीन के ईसाई मुबल्लिगीन और साइंसदानों की एक टीम ने कई महीने तक तहकीकात की और तहकीकात के बाद उन्होंने ऐलान करते हुए दावा किया है कि उन्होंने हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तारीखी कश्ती को तलाश कर लिया है। ये कश्ती मशरकी तुर्की में वाक़े कोहे रारात में मिली है, जिसकी चोटी की बुलंदी 12,000 फीट है। माहिरीन की टीम का कहना है कि उस कश्ती की 3 मंजिलें हैं। ये कश्ती कई मीटर बर्फ के नीचे दबी हुई है। गुज़िश्ता 200 सालों से 1 दर्जन से ज्यादा टीमें हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की तलाश कर रही थीं, जिसके बारे में कुरान पाक में जिक्र है कि वो एक जूदी पहाड़ की चोटी से टकरा कर रुक गई थी। चीन के माहिरीन की इस रिपोर्ट को अमरीकी साइंसदानों ने मानने से इनकार किया। उनका कहना है कि कश्ती की लकड़ी के नमूने और फोरेंसिक जांच के लिए भेजे गए थे, जो कि इतने पुराने नहीं हैं कि इसके बारे में वसूख से कहा जा सके कि ये हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर की कश्ती है। जबकि चीनी माहिरीन की टीम का दावा है कि वो 99.9% यकीन से कह सकते हैं कि ये वही कश्ती है जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने 4800 साल कबल अल्लाह के हुक्म से बनाई थी। माहिरीन का ख्याल है कि इस कश्ती की 3 मंजिलें हैं और उसमें कई बड़े बड़े कमरे हैं। उन कमरों में लकड़ी के सतून हैं। अरब अखबारात ने भी इस ज़मन में सवालात उठाए थे और कहा था कि क्या ये वाकई हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती है। उन्होंने लिखा कि चीनी और तुर्क ईसाई माहिरीन ने अपनी तहकीक के लिए कुरान मजीद की उन आयात का मुताला भी किया जिसमें कश्ती के सफर को बयान किया गया है। माहिरीन का कहना है कि कश्ती के ठहरने के जिस मुकाम की निशानदही की गई है वो साइंसदानों को कोहे रारात की तरफ ले जाती है। गुज़िश्ता 20 सालों में कई साइंसदानों ने कोहे रारात का दौरा किया और उनमें से कुछ एक ने पहाड़ी पर बनी कश्ती की शक्ल की चट्टान को ही हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती करार दे दिया। लेकिन चीनी और तुर्क माहिरीन ने पहाड़ के उस बर्फीले मुकाम पर तहकीकात की जहां दर्जा हरारत -60 डिग्री होता है और पहाड़ के जिस हिस्से में कश्ती की बाकियात दरियाफ्त हुई हैं वो इंतहाई ढलवान पर और खतरनाक है। रिपोर्ट के मुताबिक उस टीम ने 60 मुख्तलिफ मुकामात से हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का मुशाहिदा किया। ये कश्ती कई जगहों से टूटी हुई है, ताहम मुकम्मल तबाह इसलिए नहीं हुई क्योंकि ये बर्फ की दबीज तह में दबी हुई है। कश्ती टूटी हुई होने की वजह से माहिरीन उसके अंदर दाखिल हो पाए। चीनी माहिर विंग चेंग ने बाज़ाब्ता एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्कद करके अपनी तहकीक से आगाह किया था। कश्ती का मुआयना करने वाले एक चीनी माहिर का कहना है कि कश्ती का हर कमरा 5 मीटर ऊंचा है और उसमें कोई जानवर आसानी से समा सकता था। चीनी माहिरीन ने रेडियो कार्बन टेक्नोलॉजी से कश्ती के टुकड़ों का मुशाहिदा किया और दावा किया कि ये 4800 साल पुरानी है। कश्ती में कई संदूक भी मिले हैं, लेकिन चीनी माहिरीन उनको खोल नहीं पाए। माहिरीन एक मरतबा फिर जदीद तरीन आलात, एक्सरे और मशीनों के जरिए कोहे रारात का तफसीली दौरा करने वाले हैं ताकि तमाम राजों से पर्दा हटाने के अलावा अमरीकी साइंसदानों के सवालात का जवाब दे सकें। नाज़रीन, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती दरियाफ्त करने का दावा नया नहीं है। दूसरी जंग अजीम में लियोनार्ड नामी बरतानवी फौजी लड़ाई में हिस्सा लेने के लिए इराक गया था,
لیونارڈ کو تاریخی اور آثار قدیمہ میں کافی دلچسپی تھی، اس لیے اس نے عراق کے بازاروں سے مختلف آثار قدیمہ کی اشیاء خریدنا اور جمع شروع کر دی۔ جب وہ چل بسا تو اس کے بیٹے سائمنز کے حصے میں اشیاء آئیں اور اس نے یہ اشیاء برطانیہ کے میوزیم کے حوالے کر دی۔ برٹش میوزیم سے وابستہ ماہر آثار قدیمہ ارون فنگ نے ان اشیاء کا معائنہ کیا۔ اس میں ایک تختی بھی ہے جس پر قدیم اشوری زبان میں کچھ لکھا تھا۔ سخت مٹی سے بنی اس تختی پر لکھی عبارت کا جب انہوں نے ترجمہ کیا تو وہ حیران رہ گئے۔ تختی پر درج تھا، جب انسانوں کے گناہ بڑھ گئے تو خدا ان سے ناراض ہو گیا، پھر اس نے گناہگاروں کو پانی میں ڈبونے کا فیصلہ کیا۔ تب فرشتوں نے وادی دجلہ اور فرات میں آباد ایک نیک انسان یعنی حضرت نوح علیہ السلام تک خدا کا پیغام پہنچایا کہ وہ ایک کشتی تیار کریں اور اس میں نیک لوگوں کے علاوہ تمام جانداروں کا ایک ایک جوڑا بھی سوار کر لیں۔ ناظرین، اس تختی پر کشتی کو اتنا بڑا بتایا گیا کہ وہ فٹ بال کے ایک اسٹیڈیم کے برابر تھی۔ ماہرین نے اندازہ لگایا ہے کہ یہ تختی 4000 سال پرانی ہے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 2000 سال پہلے کی۔ اس طرح طوفان نوح کا ایک اور ٹھوس ثبوت دنیا کے ہاتھ بہت پہلے لگ چکا ہے۔ عام طور پر مذہب خصوصاً اسلام کے منکرین اس واقعے کو افسانوی قصہ قرار دیتے ہیں۔ یہ تمام ثبوت ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں۔ اس تختی پر یہ بھی لکھا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی آج کل کی کشتیوں کی طرح لمبی نہیں تھی، بلکہ انڈا نما بیضوی تھی۔ اس زمانے میں دجلہ اور فرات میں اسی طرز کی کشتیاں چلتی تھیں۔ کشتی کے ٹھہرنے کے مقام کے بارے میں قرآن مجید کی سورہ ہود کی آیت نمبر 44 میں بتایا گیا ہے، وہ ایک بلند مقام جودی پر جا کر رکی تھی۔ عراق اور شام کے قدیم باشندے بابل کے دور میں یہ سمجھتے تھے کہ کشتی کوہ کردہ پر ٹھہری تھی۔ یہ مشہور پہاڑ جزیرہ ابن عمر کے قریب واقع ہے۔ ناظرین، یہ مقام بھی اب ترکی کے حصے میں ہے، تاہم عراق کی سرحد اس سے متصل ہے۔ مسلم سائنسدانوں اور تاریخ دانوں نے کوہ کردہ کو ہی نوح علیہ السلام کی کشتی کے ٹھہراؤ کا مقام قرار دیا ہے، اسی لیے یہ پہاڑ مسلمانوں میں کوہ جودی کے نام سے مشہور ہو گیا۔ تاہم عیسائی مبلغین کا کہنا ہے کہ کشتی کوہ ارارات پر جا کر رکی۔ یہ پہاڑ آرمینیا اور ترکی کی سرحد پر واقع ہے۔ آرمینیا میں سن 301 عیسوی میں ہی عیسائیت کو سرکاری مذہب قرار دیا گیا تھا، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اس ملک کی اہمیت بڑھانے کے لیے کوہ ارارت کو نوح علیہ السلام کی کشتی کا مقام قرار دیا گیا، اور اب سائنسدانوں اور ماہرین نے اس کشتی کو اسی مقام پر تلاش کرنے کا دعویٰ کیا ہے کہ کوہ جودی وادی دجلہ اور فرات کے قریب ہے، جبکہ کوہ ارارت اس وادی سے کئی 100 میل کے فاصلے پر ہے، اس لیے اس دعوے میں الجھن پائی جاتی ہے۔ ناظرین، حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کے علاوہ شیخ الانبیاء کا خطاب بھی عطا ہوا، کیونکہ وہ پہلے پیغمبر ہیں جو انسانیت کی طرف بھیجے گئے تھے۔ قرآن پاک میں حضرت نوح علیہ السلام کا نام 73 مرتبہ آیا ہے۔ ان کی عمر 900 برس تھی۔ نبیوں میں آپ سب سے طویل العمر ہوئے ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام موجودہ عراق میں آباد ایک قوم کے پاس نبی بنا کر بھیجے گئے تھے۔ جب بہت واعظ اور نصیحت کے باوجود بھی قوم نے سرکشی نہ چھوڑی تو اللہ تعالیٰ سے آپ نے اپنی قوم کے لیے عذاب مانگا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک کشتی بنانے کا حکم دیا۔ 2 سال کی مدت میں کشتی تیار ہوئی، جس کی چوڑائی 50 گز اور اونچائی 30 گز تھی۔ جب عذاب آیا تو آسمان سے مسلسل بارش ہونے لگی اور زمین سے چشمے ابلنے لگے، ہر چیز غرق ہو گئی، اور حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی 6 ماہ 8 دن تک پانی پر تیرتی رہی اور 10 محرم الحرام کو کوہ جودی پر جا کر ٹھہری۔ کئی دن تک پانی اترتا رہا۔ اس کے بعد جب خشکی پیدا ہوئی تو حضرت نوح علیہ السلام نے خسران شہر بسایا اور ایک مسجد بنائی جس کا نام سمانین رکھا گیا۔ سمانین یعنی 80 لوگوں کی مسجد۔ ناظرین، حضرت نوح علیہ السلام طوفان کے بعد صرف 60 برس تک زندہ رہے۔ آپ کا مزار آج بھی لبنان میں موجود ہے۔ ناظرین، حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے حوالے سے جو حقائق ہیں، اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ وارث۔